हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी भाई कौन? आपको भाई हाँ भाई, मैं मोहम्मद एजाज खान बोल रहा हूँ, जयपुर राजस्थान से। कौन बोल रहा है भाई? मोहम्मद एजाज खान, जयपुर राजस्थान से। कल वो मैं पूछ रहा था ना मसला कसर नमाज का, सफर का। अच्छा अच्छा, जी भाई कसर नमाज, जी बताइए। ये फरियाद। हाँ भाई बताइए। हाँ वो बताइए ना, कल मैंने पूछा था ना आपसे, आपने बोला फोन करोगे तो सही रहेगा। नहीं, असल में आपका सवाल मतलब वो टाइपिंग में आप भाई वो पूछे थे ना, मतलब वो हम समझ नहीं पाए थे। वो कोई दिन मैं बताया तो एक्चुअली क्या है कि मैं फील्ड का काम, मतलब टूर पे रहता हूँ मोस्टली। हम्म, मुझे क्या है कि फील्ड का काम है तो मैं टूर पे रहता हूँ मोस्टली, जी सुन लिया। सफर ज्यादा रहता है मेरा। हम्म, जी, तो कई बार की वजह से नमाज कैसा होती है सफर में, फिर कई बार मैं वजू से भी नहीं रहता ट्रेवलिंग में, तो वो पूछ रहा था कि नमाज में कैसे अदा करूँ, क्या देखिए भाई है, क्या भाई ये सफर के जो आदाब है ना, सफर के आदाब भाई इस तरीके से हैं कि अगर आपको कहीं जी भाई वो दूर जाना है लॉन्ग भाई सफर, जी जी तो आप एक पैकेट में सूखी मिट्टी 5 मिट्टी को रख लीजिए, ठीक है? जी। एक मिनट भाई होल्ड कीजिए। हेलो। हाँ जी हाँ भाई भाई हम ये कह रहे हैं सफर पे आप जब भी जाए ना तो जी। एक पन्नी में पैकेट में सूखी अच्छा, मिट्टी रख लें। सूखी मिट्टी। होती है ना वो, जी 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 जी, समझ गया। तो अगर मानिए भाई वो मतलब वो जहाज में, ट्रेन में या टेम्पो में, टैक्सी में पानी आपको ना भी मिले तो आप सूखी जी मिट्टी से भाई आप तयम्मुम भाई आप कर सकते हैं, ठीक? और जी, ठीक है। नमाज मतलब ये सफर में कसर की आपको भाई वो छूट है। कसर का मतलब जी वो, हाँ कि वो तो मुझे पता है कि कितनी क्या है, हाँ वो तो ठीक है। फजील दूसरा क्या, कई बार क्या है कि सिचुएशन ऐसी आ जाती है कि मतलब इतनी भीड़ रहती है ट्रेन यहाँ पर, मतलब ऐसी मतलब आधा हो ही नहीं सकती भाई। उस कंडीशन में। क्या है उस कंडीशन में अगर बिल्कुल भाई आप एकदम मतलब भाई वो माजूर हैं और बिल्कुल आपने पूरी कोशिश की, आपके पास पैकेट में भाई वो मिट्टी भी थी और पानी का इंतजाम भी था, आप पूरी भाई वो तैयारी से आप गए थे नमाज पढ़ने, लेकिन इन केस भाई ट्रेन में कुछ भाई वो कुछ भी हो गया, बवाल हो गया या नहीं आप पढ़ पाए, तो भाई अब अल्लाह ताला मजबूरी भाई वो देख रहा है। तो जैसे ही आप भाई वो ट्रेन से उतरे और फारिग आप हो जी गए, फौरन ही उस समय भाई जी नमाज आप पढ़ लीजिए, मतलब उसको और लेट ना कीजिए कि आप तो चलो वो छूट ही गई है, हटाओ कजा हो गई है, बाद में पढ़ेंगे, इस टाइप से नहीं। बस जैसे आपको लगे कि हाँ अब भाई मैं खाली हूँ, सारे मामले शांत हो गए, तो आप फौरन अच्छा उस समय आप पढ़ लीजिए। जी। आप समझ कई देखिए। बार, हाँ क्या कही बात? हाँ, कई बार से कजा भी हो जाती है मेरे सफर में पढ़ने की वजह से। मैंने आपको बताया था कि मैं पढ़ नहीं पाता भाई, कजा हो जाती है, तो उसको जो सफर में जो नमाज कजा हुई है उसको मैं मकाम पे पढ़ूं आके, तो वो पूरी पढ़ूं या कसरी पढ़ूं, जो कजा पढ़ूं वो? देखिए अगर मानिए भाई आप वो सफर पे गए, ठीक, सफर पे जी मानिए भाई वो 2-3 दिन के आप भाई उस पे वो टूर पे, तो भाई जाहिर सी बात भाई ये 2-3 दिन तो आप भाई छोड़ेंगे नहीं, कई बार क्या होता है मैं जाके वापस एक दिन में वापस आ जाता हूँ जाके। नहीं तो भाई ऐसे भाई कजा करना भाई वो ठीक नहीं है। मजबूरी में कजा हो जाए वो बात अलग है। मजबूरी में मैं आपको क्या बताऊँ, मतलब हो जाती है, और कई बार क्या नहीं, मतलब ऐसी सिचुएशन बैठती नहीं कि मैं अदा कर सकूँ नमाज। ऐसा नहीं है भाई, देखिए जो मतलब ये कुरान में जो आयत है ना कि नमाज कायम करो, तो मतलब कायम कैसे करो, आदमी उसकी भाई मतलब भाई वो फिक्र करे, ठीक है? नमाज का मतलब अपने माइंड में डाले कि यार मैं यहाँ जा रहा हूँ, तो मतलब ऐसा ना हो नमाज हमारी भाई वो छूट जाए, तो नमाज की हमें भाई वो मतलब परवाह करना है, फिक्र करना है। अब ये तो कोई लॉजिक ही नहीं है, नहीं भाई वो कजा हो जाती है तो क्या मैं सफर से वापस आने के बाद में पढ़ लूँ, तो ये भाई ये तरीका ठीक ही नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे भाई इस दिन ने सफर में जाने पे नमाज में भाई वो छूट की है, तो हम भाई इस छूट को भाई हम क्यों ना उठाए? आप बात समझ रहे हैं भाई? हमारे भाई वो नबी जब सफर पे जाते थे, साहबा सफर पे जाते थे, तो वो लोग पढ़ते थे नमाज। तो अल्हम्दुलिल्लाह अगर आप सफर पे जा रहे हैं तो सफर पे भी आप नमाज पढ़िए, तो इससे आपकी भाई वो सुन्नत भी पूरी हो जाएगी। अब बहुत से लोग सफर में जाते हैं 2-4 दिन उनकी नमाजें गोल है, कोई फायदा नहीं है नमाज। मैंने आपको बताया कि कई बार के कई ट्रेन में इतनी भीड़ होती है कि सिर्फ
खड़े खड़े भी 3-4 घंटे का सफर पूरा करना पड़ता है मुझे। अगर लंबा जाता हूँ तो मैं रिजर्वेशन में जाता हूँ, लेकिन जैसे अभी 3-4 घंटे का सफर हुआ तो मेरा मुझे क्या खड़े खड़े भी जाना पड़ता है, इतनी ज्यादा भीड़ आती है ट्रेनों में। भाई तो मैं तो सोच रहा था कह रहा हूँ कि अगर आप भाई वो बस में है, ट्रेन में है और बहुत खचाखच भीड़ है कि मतलब हिलने की भी जगह नहीं है, तब तो मजबूरी है आपकी, ठीक है। लेकिन जैसे ही आपको स्पेस भाई वो मिल जाए, आप फौरन, अगर आप भाई वो खड़े होके भाई नहीं पढ़ सकते, आप बैठ के पढ़िए, बैठ के नहीं पढ़ सकते आप वो लेट के पढ़िए, इशारों में पढ़िए, लेकिन पढ़िए जरूर। और मिट्टी का पैकेट हमेशा अपने साथ भाई वो लेके जाइए, क्योंकि सफर में अक्सर ऐसा होता है कि लोग एकदम पास साफ होते हैं, लेकिन सिर्फ पानी के ना होने की वजह से उनकी जाती है। बिल्कुल, मेरे साथ भी ऐसा पेश आ चुका कई बार। और तारक के लिए अबे भाई एक छोटा सा बैग आप खरीद लीजिए, ठीक, उसमें 2-4 भाई वो सूखे भाई वो ढेले रख लीजिए कि हाँ भाई अगर भाई वो इस्तिंजा करना जाना हो, पानी ना हो, तो हम अपनी पाकी का मतलब एहतमाम करें। देखिए तहारत पाकी का तो अल्हम्दुलिल्लाह एहतमाम रहा था, पाकी की तो कोई दिक्कत नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ बेटा। और रही बात भाई तयम्मुम करना, तो बिल्कुल आसान है, तरीका आपको मालूम ही होगा अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है। अगर ना मालूम हो तो कहिए, आपको बता दें। एक बार बता भी दीजिए आप। नहीं भाई देखिए, तयम्मुम का भाई तरीका ये है, ठीक है, कि जो मिट्टी होगी उसकी पहली कंडीशन है कि मिट्टी भाई पाक होगी, ठीक। और मिट्टी भाई पाक की भाई मतलब वो पहचान क्या है, अलामत क्या है कि मिट्टी सूखी होगी, क्योंकि सूखी मिट्टी हमेशा भाई पाक होती है। अब गीली अगर मिट्टी है तो आप भाई वो जान नहीं पाएंगे कि भाई ये गीली मतलब काहे से हुई, भाई पानी से हुई, पेशाब से हुई, गंदगी से हुई, नाले से हुई, लेकिन सूखी मिट्टी अक्सर होती है पाक। तो सूखी मिट्टी आप भाई वो पन्नी के अंदर उसको भाई वो रखेंगे खोल के, ठीक। अब मिट्टी आप अपने दोनों हाथों से मिट्टी को एक बार भाई वो टच करेंगे, ठीक, सिर्फ एक बार। मतलब अधिकतर उलमाओं का कॉल है कि मतलब भाई अगर वो मतलब वो ठीक से मिट्टी अगर वो ना है, ठीक है, या मतलब कंकड़ अंकड़ आपकी हथेली में आ जाए, तो एक बार आप उसको भाई वो झाड़ सकते हैं। लेकिन अगर आप भाई वो मिट्टी वो छान के उसके अगर आप भाई वो पन्नी में डालेंगे तो उसमें कंकड़ ईंटें पत्थर आएंगे नहीं, ठीक। तो मिट्टी के ऊपर हाथ मारिए और उसको अपने चेहरे पे फेर लीजिए, ठीक जी। और उसके बाद दोनों हाथों की जो कफ होती है, कफ तक जी, कफ के ऊपर मसा कर लीजिए जी। आप बात समझ रहे हैं, जैसे आपकी जो मतलब ये हाथों का जो वो होता है कफ, गट्टे तक हाँ गट्टे तक, कोहनी तक नहीं, नहीं कोहनी तक नहीं। वजू आप जब करेंगे तो वो कोहनी तक करेंगे, लेकिन जब आप जब आप भाई ये मिट्टी से जिसको जो पूंछा बोलते हैं, हाथ का पूंछा, ऊपर की जो होती नहीं है हथेली, मतलब उसका जो कफ होता है, हाँ गट्टा होता है, हथेली का जो होता है वो, हाँ, जो पानी से आप धोते हैं वजू में स्टार्टिंग में 3 बार घंटे तक, हाँ बस उतना ही आपको मिट्टी से खाली मतलब वो हाथ उतना ही करना, हाँ मसा करना है बस। उसके बाद आपका ये पूरा हो गया कंप्लीट। यही तरीका आपका भाई मतलब वो पाकी के लिए, गुस्ल के लिए, एक चेहरा और हाथ गट्टे तक। देखिए आपने सबसे पहले अपने भाई वो दिल के अंदर इरादा किया कि भाई मैं मतलब मैं तयम्मुम कर रहा हूँ, ठीक। तयम्मुम, उसके बाद आप सबसे पहले पढ़ेंगे भाई बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, उसके बाद मिट्टी पे हाथ मारेंगे, अपने चेहरे पे भाई उसको वो फेर लेंगे और उसको दोनों हाथों के कफ पर उससे भाई मसा कर लेंगे। आपका तयम्मुम भाई मतलब वो कंप्लीट हो गया। यही भाई आपका पैर वैर का नहीं है, कुछ है पैर वैर का नहीं, कुछ नहीं, ना पैर ना कुल्ली ना नाक। जाहिर सी बात भाई मिट्टी को आप वो नाक में तो डालेंगे नहीं, मिट्टी से कुल्ली तो करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, ये तो बहुत आसान तरीका है, बिल्कुल आसान तरीका। एक मुश्किल से अगर आप करेंगे ना आधे मिनट के अंदर आपका हो जाएगा, फटाक से मिट्टी। इसमें मतलब अपन इजीली कर भी सकते हैं, मतलब सफर में कोई दिक्कत भी नहीं आ सकती। एक चीज और आपको हम बता दे रहे हैं भाई, तयम्मुम की भाई जो कंडीशन है वो आपको बता दे, वरना बात अधूरी रह जाएगी। तयम्मुम से भाई उस जगह होगा जहाँ पानी अवेलेबल ना हो। पानी आप बात समझ रहे हैं, पानी है
موجود ہے، آپ اس کو پا سکتے ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی بھائی آپ کاہلیت میں آپ کے کون پانی سے پورا وضو کرے، جوتے اتارنا پڑے گا، سب اتارنا پڑے گا، لاؤ مٹی سے ہم کر لیں، تو نہیں ہوگا تیمم۔ تیمم صرف اس کنڈیشن میں ہوگا جس سمے پانی آپ کی پہنچ سے دور ہو، یا واقعی مطلب بھائی آپ بہت بھائی وہ بیمار ہو، آپ پانی کا استعمال کریں گے تو بھائی وہ جان جانے کا آپ کا خطرہ ہو، یا آپ کے بھائی وہ چوٹ لگی ہو، یا بہت زیادہ بھائی وہ سردی ہو رہی ہو جس سے آپ کو سائنس ہو سکتا ہے۔ ان سب کنڈیشنوں میں علماء نے کہا ہے کہ تب آپ تیمم کر سکتے ہیں، لیکن عام حالت میں نہیں کہ بھائی وہ ٹرین ہے، پانی ایک دم بھرپور ہے، لوگ بھر بھر کے بوتلیں پانی پی رہے ہیں، لیکن جب نماز کا ٹائم آیا تو ہم مٹی سے پاکی حاصل کر رہے ہیں، تب نہیں ہوگا بھائی۔ ٹرین میں جو پانی رہتا ہے اپن اس کو کیا بتا پاک ہوتا ہے کہ نہیں، تو اس پانی پہ کیسے اعتبار کرے؟ کیا چیز؟ ٹرین میں جو پانی ہوتا ہے؟ ہاں نہیں پاک ہوتا ہے۔ دیکھیے بھائی جو یہ ٹرین میں جو واش میشنگ ہوتی ہے اکثر لوگ اسی میں سے بھائی وہ بوتل بھی بھائی وہ بھر لیتے ہیں، منہ ہاتھ بھی دھو لیتے ہیں، تو وہ پاک ہے۔ باقی دیکھیے آپ کو تو بھائی مطلب اعتماد کرنا ہے کہ ہاں بھائی یہ پانی پاک ہے، لیکن آپ زیادہ اگر آپ سو جائیں گے نا ہائیجینک، پتہ نہیں پانی کب کا رکھا ہے، پانی میں کس نے ہاتھ ڈالا تھا، ناخون کی چیٹیں تو نہیں مار دیا تھا، تو اتنا ہائیجینک نہیں ہے۔ اور الحمدللہ جو وہ ٹرین میں جو پانی ہوتا ہے نا وہ بہت زیادہ ہوتا ہے، اگر اس میں مانیے کوئی بھائی وہ مطلب گندگی بھی ہو جائے تو اس میں بھائی وہ ڈائلوٹ ہو جاتی ہے، تو اس سے کوئی دقت نہیں ہے۔ لوگ پانی پیتے ہیں، میں خود پانی پیتا ہوں بھائی ٹرین کا، اکثر سفر پہ جاتے ہیں تو ٹرین کا پانی پی لیتے ہیں بھائی، حلق سوکھ رہی ہے پانی پی لیا۔ اور وضو کرنا ہے کوئی دقت، ہاں پانی سے اگر بھائی اسمیل آ رہی ہے پیشاب کی، یا مطلب بھائی وہ واحد اس کا بھائی کلر ایسا آ رہا ہے کہ ہاں لگے کوئی اس میں بھائی پڑا ہوا ہے، وہ تو آپ آٹومیٹک جان جائیں گے، اللہ نے آپ کو آنکھیں دی ہیں، آپ بس سمجھ رہے ہیں؟ جی بالکل۔ لیکن بھائی سفر پہ آپ جاتے ہیں، سفر پہ جانا بھی بھائی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بھائی ایک بہت مطلب عظیم بھائی رحمت ہے۔ آپ بھائی سفر پہ جا رہے ہیں کاروبار کے سلسلے میں، سفر میں نماز کا اگر آپ بھائی وہ اہتمام کریں گے الحمدللہ سارے کام آپ کے آسان ہو جائیں گے۔ فجر کی نماز فجر کے وقت ہوگی، اور ظہر کے ساتھ آپ عصر کو پڑھ سکتے ہیں، مغرب کے ساتھ عشاء کو پڑھ سکتے ہیں الحمدللہ۔ یہ بتانا ایک بار ذرا دوبارہ بتانا، جیسے میں جوہر کے ٹائم لگ بھگ نہیں کر رہا ہوں، تو دیکھیے یہ نمازوں کو ملانے والا بتاؤ ایک بار۔ اچھا آپ کو دیکھیے اگر آپ سفر میں پورے ایک دن کے لیے ٹھیک جی، تو فجر کے وقت صرف فجر کی نماز ہوگی، اس کے ساتھ ہم کوئی بھی نماز کو ایڈ ہم نہیں کر سکتے، ٹھیک؟ فجر کے وقت فجر ہوگی، ظہر کے ساتھ ہم عصر کو پڑھ سکتے ہیں۔ تو جوہر کے ٹائم میں زور کو تھوڑا تاخیر کر کے؟ نہیں تاخیر نہیں مانی بھائی، وہ آج کل تو اینڈرائڈ فون ہے، آپ کو اول وقت بتا دے گا کہ ہاں بھائی یہ ظہر میں، اور یہ ٹرین کے اندر بس کے اندر کعبے کا بھی کوئی میٹر نہیں ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ گاڑیاں بھائی کبھی سیدھی ہوتی ہے کبھی وہ موڑ آ جاتا ہے، تو اس میں کعبہ آپ کو دیکھنے کی نہیں ہے ضرورت، آپ بیٹھے ہوئے ہیں آپ پڑھ لیجیے، نیت باندھ لیجیے، اس میں کوئی دقت نہیں، ٹھیک۔ ظہر کے ساتھ آپ عصر کی پڑھ سکتے ہیں، اور مغرب کے ساتھ عشاء کی پڑھ سکتے ہیں، یہ آپ کا قصر کا طریقہ، اور رکعتیں آپ کی ہو جائیں گی ہاف، جیسے کہ ظہر کی 4 ہے تو آپ کو پڑھنا پڑے گا سفر میں 2، لیکن فجر کی آپ 2 ہیں تو 2 ہی پڑھیں گے، مغرب کی 3 ہے 3 ہی پڑھیں گے، باقی عشاء میں، عصر میں، ظہر میں، ان میں آپ کی آدھی آدھی ہو جائے گی۔ وتر بھی تو پڑھنے پڑیں گے نا؟ نہیں وتر تو واجب ہے، وتر اگر آپ سفر میں الحمدللہ آپ 1 رکعت وتر پڑھ لیجئے، اللہ کے نبی سے تو بھائی 1 رکعت 3 رکعت 7 رکعت ٹھیک، اور وتر واجب ہے الحمدللہ، اس کو بھائی پڑھا کیجئے، کیونکہ وتر اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ وتر جو نماز ہے وہ حق ہے، ٹھیک ہے، آپ جو عبادت کریں گے تو 1 رکعت یا 3 رکعت یا 5 رکعت، اس کو ایک آپ میرے کو یہ بتائیے وتر کتنی لیٹ تک پڑھ سکتے ہیں اپن؟ کئی بار جیسے میں لیٹ تک کسی جگہ مقام پہ پہنچتا ہوں، میں ہوٹل میں سے ٹھہر جاتا ہوں، تو میں ابھی سفر میں مجھے لگ رہا ہے کہ میں 11-12 بجے تک جیسے پہنچ جاؤں گا بھائی، تو میں وہاں تک عیسیٰ کی نماز پڑھ سکتا ہوں؟ اس ٹائم میں کتنی لیٹ تک عیسیٰ کی نماز پڑھ سکتا ہوں؟ بھائی دیکھیے پہلے آپ کو بتا دے رہے عام اصول کیا ہے، انڈیا میں، پاکستان میں، بنگلہ دیش میں عشاء کے فوراً بعد ہی لوگ
वितर को पढ़ लेते वितर पढ़ते हैं बिल्कुल। लेकिन यहाँ तक जो बहुत ज्यादा जाहिल हैं वो लोग सोचते हैं कि जो ये वितर है ये ईशा का ही पार्ट है। अगर वितर हमने ना पढ़ी बिल्कुल, जबकि अफजल वक्त तो तहज्जुद का जो टाइम वही है। ईशा का जो वक्त है वितर का जो वक्त है वो आप ईशा के बाद से लेके आप फजर से पहले तक आप कभी भी पढ़ सकते हैं। और वितर की जो नमाज है ये अल्लाह के रसूल रात की आखिरी नमाज इसको पढ़ते थे। ठीक है, आपका ये मामूल था कि भाई आप वो तहज्जुद की नमाज पढ़ते थे, उसके बाद वितर पढ़ के आप सो जाते थे। मतलब जो वितर की नमाज है ये आपकी रात की आखिरी नमाज होनी चाहिए, इसको आप अपनी आखिरी। अब जिस दिन आपको भाई पढ़ना है, रात को तहज्जुद पढ़ना है, उस दिन आप खाली ईशा पढ़ लीजिए, ठीक है, वितर को छोड़ दीजिए, तहज्जुद के बाद पढ़िए। नहीं, मैं ईशा की पूछ रहा हूँ, ईशा मैं कितनी लेट तक पढ़ सकता हूँ? भाई आप सफर में हैं, सफर में आप मानिए आप स्टेशन पे पहुंचे 12 बजे, आपको होटल जाते जाते बज गया 1 बज गया, आप भाई वो 1 बजे पढ़ लीजिए, 1:30 बजे पढ़ लीजिए, 2 बजे पढ़ लीजिए, 3 बजे पढ़ लीजिए, आप ईशा की नमाज। हाँ, रात के तीसरी पहर तक आप कभी भी पढ़ सकते हैं वितर की नमाज, वितर की पढ़ लीजिए। नहीं, ईशा की नमाज पूछ रहा हूँ मैं, ईशा की नमाज कितने मिनट? ईशा की नमाज देखिए जी, ईशा की नमाज का टाइम कब तक रहता है? अल्लाह के नबी ताकीर करके पढ़ते थे। ठीक है, हदीस में आता है कि ईशा की नमाज सहाबा लोग मस्जिद में सो जाते थे इंतजार करते करते। ठीक है, आपकी आवाज क्लियर नहीं आ रही भाई ईशा की नमाज बिल्कुल ताकीर से पढ़ते थे, आप समझते हैं। सहाबा लोग मस्जिद में टेक लगा के सो जाया करते थे, क्योंकि भाई दिन भर काम करते थे, ईशा की नमाज के लिए आ गए, इतनी ताकीर से होती थी कि सहाबा लोग मस्जिद के अंदर सो जाते थे। ठीक है, तो देखो वो तो मतलब वो टाइम का वही, लेकिन अभी आपने मतलब टाइम क्या डिसाइड कर रखा है? टाइम तो अभी तो मतलब कुछ करा हुआ ना। देखिए टाइम ये है, लोग मतलब ये लोगों का भाई ये कहना है, मुझे इसकी दलील भाई नहीं पता, कि रात 12 बजे तक ईशा का टाइम रहता है। ठीक, लेकिन अगर आप भाई सफर में हैं, अच्छा, आपसे भाई वो देर हो गई, आप भाई वो नहीं पढ़ पाए सफर की वजह से, रास्ते में आपसे फंस गए, मुसीबत आ गई, तो आप 12 बजे के बाद भी पढ़ लीजिए, क्योंकि अल्लाह ताला देख रहा है कि आपने जानबूझ के नहीं छोड़ी। ये उनके लिए जो ईशा की अजान हो रही है और बैठे हुए सोचते रहे बाद में पढ़ेंगे, चालू रात को पढ़ लेंगे 11:30 बजे, ये उनके लिए। इतनी भी मतलब ताकीर से ना पढ़ो कि टाइम उसका निकल जाए, एकदम नाकिस वक्त में पढ़ो, और इतनी भी स्पीड में ना पढ़ो कि अल्लाह के नबी ने जब कहा है कि सारी नमाजें अव्वल वक्त में पढ़ते थे, ठीक है, लेकिन ईशा की नमाज ताकीर से पढ़ते थे, तो हमें भी ईशा की नमाज थोड़ा ताकीर से पढ़ना चाहिए। लेकिन ताकीर का मतलब ये नहीं है कि रात को खा पी के टहल घूम के आके रात को 2-2:30 बजे नमाज पढ़ना है, ऐसा नहीं है। जैसे मुझे लग रहा है कि मैं 11 बजे तक पेपर पहुंच जाऊंगा, तो मुझे सफर में ना पढ़ के मकाम पे आके पढ़ने चाहिए ना। देखिए सफर से अगर आप वापस आए, अब इसके भी आदाब आप चुन लीजिए। ठीक है, सफर से आप वापस आए हैं तो सबसे पहले आप अपनी भाई जो कॉलोनी की आपकी मस्जिद है, तो अपने भाई वो सफर से वापस आने के बाद फौरन अपने घर जाने से पहले आप पहले अपने भाई कॉलोनी की मस्जिद में जाइए, आप 2 रकात तहियतुल मस्जिद पढ़ के उसके बाद अपने वहाँ जाइए। ये सुन्नत है कि जब कोई सफर से आता है तो वो डायरेक्ट अपने वहाँ भाई नहीं जाता है घर, पहले वो अपनी भाई वो मस्जिद में जाता है मुकामी, उसमें भाई वो 2 रकात नमाज पढ़ता है, अल्लाह का भाई वो शुक्र अदा करता है कि अल्लाह ताला। हमारे तो भाईजान अल्हम्दुलिल्लाह मैं हॉस्टल में रहता हूँ, मेरे समाज का हॉस्टल है, हॉस्टल के अंदर ही मस्जिद है। अच्छा, हाँ, तो कहीं दूर जाने की जरूरत नहीं, हॉस्टल के अंदर ही मस्जिद है। बस बहुत बड़ा भाई। देखिए सफर वफर ये सब होता रहेगा दुनिया, देखिए हम लोग का सफर क्या है, हम लोग का सफर आखिरत है। ठीक है, और हमें अपनी बनाना है, तो दुनिया के सफर कितने भी हो, कोशिश हम लोग करते रहे। अरे टाइम मिलेगा फटाक से पानी मिलेगा, पानी से वजू करके नमाज पढ़ लेंगे, नहीं मिलेगा मिट्टी से पाकी हासिल करके नमाज पढ़ लेंगे, तब भी नहीं मिलेगा ट्रेन में वो भीड़ भाड़ होगी तो हम थोड़ा एडजस्ट करेंगे, थोड़ा वेट करेंगे, भीड़ जैसे कम होगी तब पढ़ लेंगे। मतलब कुछ ना कुछ करके फिक्र हमें करनी चाहिए कि यार किसी तरह हमारी नमाज हो जाए किसी तरह। और सफर में जब इतनी छूट हो गई है भाई, कसर भी हो गई है, सब कुछ कम हो गया, रकाते भी, किबला भी कोई शर्त भाई नहीं है, खड़े होके पढ़ना भी शर्त नहीं है, आप जिस तरीके से जिस हाल में वैसे आप पढ़ सकते हैं सफर में।
جی بھائی ایک سوال ہو رہا ہے ابھی ایکچولی کیا ہے کہ میں جیسے میں پورے راجستھان میں گھومتا ہوں تو مجھے کئی جگہ مسجد میں جاتا ہوں تو اہل بدعت والے زیادہ مل جاتے ہیں. تو کئی جگہ کئی بار تو میرا ہو بھی گیا ان سے, تو مطلب کیا وہ بات ہو جاتی ہے کئی بار ان سے. تو میں یہ پوچھ رہا تھا کہ جیسے میں جب اگر نماز پڑھوں تو بنا مطلب رفع دین کیے بنا ہے, مطلب ایسے جیسے وہ پڑھ رہے ہیں مطلب ویسے پڑھ سکتا ہوں گا, مطلب لڑا نہیں ہے ابھی بیچ میں اپنی نماز ادا کر لوں. کیا مجھے یہ سننے کو مل گیا کہ یار سے پڑھ سکتا ہمارے یہاں بنا ہے کرو وغیرہ وغیرہ, تو میں سوچتا ہوں مجھ سے کہیں میری نماز پڑھ لو گی مسجد میں, تو کیا کرنا چاہیے مجھے؟ اچھا, مطلب آپ کا مین سوال یہ ہے کہ آپ کہیں پہ بھائی وہ نماز پڑھ رہے ہیں, ٹھیک ہے, اور وہاں پہ باقی لوگ تو بھائی وہ نارمل پڑھتے ہیں بھائی حنفی اسٹائل سے, آپ پڑھتے ہیں تو بھائی وہ سینے پہ ہاتھ باندھتے ہیں, رفع دین کرتے ہیں, تو آپ ان کے ساتھ آپ کیسے نماز پڑھیں, یہ سوال ہے آپ کا؟ بالکل جی. میرے بھائی یہی تو حال میرا بھی, میں تو جاتا ہوں اپنی مسجد بھائی, وہاں پہ سبھی لوگ بھائی وہ حنفی اسٹائل سے پڑھتے ہیں. میں الحمدللہ اکلوتا ہوں جو سینے پہ ہاتھ باندھتا ہوں, رفع دین کرتا ہوں, آمین تھوڑا مطلب اونچی آواز میں بولتا ہوں, امام کے پیچھے سورہ فاتحہ پڑھتا ہوں, جلسہ اصطلاحات پہ آرام سے بیٹھ کے اٹھتا ہوں, ریڑھ کی ہڈی کو سکون دے کے اٹھتا ہوں. تو آپ دوسروں کو چھوڑ دیجئے, آپ اپنی عبادت کر رہے ہیں اللہ کے لیے, اللہ آپ کو دیکھ رہا ہے. اگر آپ کو کوئی روک رہا ہے ٹوک رہا ہے تو اگر واقعی آپ بھائی پاورفل ہے تو ان سے آپ بات نہیں, پاورفل تو آپ کو پتا کہ میں نہیں ہو سکتا دوسری جگہ, میں تو جانتے نہیں وہاں پہ. وہی میں آپ سے بتا رہا ہوں, اس میں بھائی وہ دو کنڈیشن ہے, یا تو آپ بھائی پاورفل ہو کہ ہاں بھائی ایک دم بھائی وہ حنک سے آپ کہہ دیں کہ کیا بھائی مسجد تمہارے باپ کی ہے کیا, اللہ کا گھر ہے, ہم بھی آئیں گے. اب اگر تمہارا سوال یہ ہے کہ تم ایسے نماز کیوں پڑھتے ہو, آؤ بیٹھ کے بات کرو, تو ایک تو بات ہو گئی یہ. اور دوسری بات یہ کہ اگر بھائی واقعی آپ کا پاور نہیں ہے, وہاں کی آبادی بھائی زیادہ ہے اور آپ کو بھائی یہ ڈر ہے کہ آپ کے ساتھ مار پیٹ ہو, تو آپ بھائی کسی اور مسجد میں پڑھیے, وہاں بھی ایسا ہو اور دور دور تک کوئی مسجد نہ ہو تو آپ بھائی اپنا پڑھیے. لیکن جماعت بھائی وہ جماعت کے ساتھ بھائی وہ زیادہ ثواب ہے. لیکن اگر آپ کے ساتھ اتنی مصیبت ہے, آپ کو بھائی وہ سنت طریقے سے نماز پڑھنے پہ روکا جا رہا ہے, تو آپ اپنا اکیلے پڑھیے, اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے. لیکن نماز صرف اللہ کے لیے ہوگی اور نماز کا طریقہ صرف اللہ کے رسول کا ہوگا. کتنی مجبوری آئے ہمیں مطلب وہ جانتے بوجھتے یہ نہیں کہ نہیں وہ ہم حنفی کے پیچھے نماز پڑھ رہے ہیں تو لوگ وہ مطلب وہ سینے پہ ہاتھ باندھنا چھوڑ دیں, رفع دین کرنا چھوڑ دیں, جیسے پڑھ رہے ہیں پڑھ لیتے ہیں. ایسا کچھ نہیں کرنا ہے. آپ جیسے پڑھ کیا بڑے بڑے وہ بینر لگا کے رکھتے ہیں اس مسجد میں, وابی دیوبند کے وہ جماعت وغیرہ وغیرہ کہاں اگر مسجد میں پایا گیا تو قانونی کارروائی کری جائے گی وغیرہ وغیرہ. میرے بھائی کرے نا قانونی کارروائی, قانون ہم تو کہہ رہے ہیں جج کے سامنے بیٹھ کے مناظرہ کر لیں کہ کون صحیح ہے کون غلط ہے. لیکن دوسری چیز بھائی ایک چیز ہے کہ دو بھائی مطلب امت کے لوگ, ٹھیک ہے, دو امت کے لوگ مسلمان لوگ جج میں کورٹ کے سامنے بات کریں گے تمہاری نماز ایسی ہے تمہاری نماز ویسی ہے, تو جو فیصلہ کرنے والا جو بھائی وہ ہندو ہے اس کے کیا سمجھ میں آئے گا کون سی نماز صحیح ہے. آپ تو قانونی فیصلہ دیکھیے, ہم لوگ کا جو قانون ہے نا وہ الحمدللہ اللہ کا قانون ہے. فیصلہ ہوگا اس دن جب بھائی وہ دنیا میں آ کے بند ہوگی تو اللہ سبحانہ تعالیٰ جو ہے انشاءاللہ ہم لوگ کو انصاف کی امید ہے. دنیا میں نا انصافی ہو سکتی ہے ٹھیک ہے, لیکن اللہ کا انشاءاللہ اللہ تعالیٰ رتی برابر بھی نا انصافی نہیں کرتا ہے. اور ہونے دیجیے, اگر آپ کو اتنا بھائی وہ لوگ پریشان کر رہے ہیں آپ بالکل نماز نہ پڑھیے, آپ کہیں اور دیکھیے, بھلے ہی دور کی مسجد ہو, آپ دور جائیں گے اس سے بھی ثواب زیادہ ملے گا. اور مانیے دور دور تک کوئی مسجد نہیں ہے اور ہر ایک مسجد میں بھائی فتنہ پھیلا ہوا ہے, تو آپ اپنا گھر پہ اکیلے پڑھیے نماز. لیکن نماز صرف اللہ کے نبی کے طریقے پہ ہی ہونی چاہیے. ٹھیک ہے بھائی, ٹھیک ہے, آپ پریشان نہ ہوئیے, انشاءاللہ بھائی وہ ہم دعا کریں گے. اور اللہ کے نبی نے خود فرمایا آپ یہ سمجھ لیجیے ابھی نئے حق جماعت سے جڑا ہوں, کل جیسے میرے گاؤں میں تھا تو گاؤں میں پوری بدعتی ماحول ہے, اور پھر میں یہاں کے جے پور آ کے جماعت لائن سے جڑا تھا. اب الحمدللہ اس جماعت سے جڑا ہوں میں, ابھی گیا بھی نہیں. الحمدللہ یار ہم لوگ اپنے محلے میں سینہ تان کے ٹہلتے ہیں, ٹوٹل لوگ سالوں کو دیوبندی بریلوی بھرے ہوئے ہیں, اکے دکے اہل حدیث ہیں, لیکن ہم لوگ سینہ تان کے چلتے ہیں. یہاں تک کہ بھائی وہ تبلیغ کی جماعت میں ہمارا وقت سب کچھ لگ چکا ہے. الحمدللہ لوگ جانتے ہیں کہ ہم اہل حدیث
اہل حدیث کو ہم نے اپنا لیا ہے منہج کو، اس کے باوجود ہم کو بھائی ہمارے بھائی تبلیغی بھائی آرام سے فجر کے بعد بھائی ہم کو وہ بیٹھاتے ہیں مشورے میں کہ ہاں بھائی آپ بیٹھیے، مشورے میں آپ بیٹھیے، تعلیم میں بیٹھیے، تو الحمدللہ ہم بیٹھتے ہیں. سب کے ساتھ جڑ کے رہنا چاہیے. ایسا تو وہی نہ ہے کہ ہم نے اہل حدیث کا لیبل لگا لیا تو بس اب ہم ہی الگ ہوتا ہے. ہاں باقی سب سے ہم کٹ جائیں، ایسا نہیں ہے. سب کے ساتھ گھل مل کے. اور مسجد سے کون سالا بھگائے گا کس چیز کی اوقات ہے؟ دم ہے ہم سے کہے، اگر بھائی ہم تو ایمانداری سے کہہ رہے ہیں، جس دن مجھے میری مسجد والوں نے کہہ دیا کہ تم یہاں نماز پڑھنے نہ ہو، میں وہی کنٹا مار دوں گا. بھائی میں ڈرتا کسی سے نہیں ہوں بھائی، میں مسجد کا ممبر ہوں. ان شاء اللہ کہ تھوڑا علم حاصل کرنا پڑے گا تبھی کچھ بول پاؤں گا. نہیں تو بنا تو کچھ ہوتا نہیں. وہ بات صحیح ہے. علم حاصل کرنا پڑے گا. ویسے ہماری رائے یہ ہے بھائی، لڑائی جھگڑے میں کچھ نہیں رکھا ہے. جب کوئی زیادہ بالکل ہو ہی نہیں لڑائی جھگڑے سے، جب لاکھوں کو دور رہتے ہیں. اچھا اب ہم لوگ کا انداز تھوڑا الگ ہے، ہم لوگ زیادہ کسی کی برداشت کرتے نہیں. اصل میں بھائی اب میرا جو بیک گراؤنڈ ہے نا وہ ایسا تھا کہ ہم بچپن سے اسکولی لائف ہماری ایسی بیتی ہے، ہم ایک نمبر کے مطلب آوارہ عیاش ٹائپ کے تھے. ٹھیک ہے، لڑائی جھگڑا مار پیٹ اور اسکول سے مطلب وہ بنک مارنا، گھومنا ٹہلنا، بھائی یہ سب میری عادت تھی. تو اب الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے بھائی وہ ہدایت دی تو اپنا بھائی وہ بیک گراؤنڈ ہم نے چھوڑ دیا ہے. لیکن زیادہ کوئی پریشان کرتا ہے نا تو پھر اس کو تھوڑا بہت بھائی وہ نمونہ ہم دے دیتے ہیں کہ دیکھو میرے بھائی مسجد تمہارے باپ کی نہیں ہے، مسجد اللہ کا گھر ہے. آپ بھائی اپنی نماز پڑھو، میں اپنی نماز پڑھ رہا ہوں. زیادہ آپ کو دقت ہے بیٹھ کے بات کرو. اگر بیٹھ کے بات اگر کرنا ہے، بات سمجھ میں آ جائے تو ٹھیک، ورنہ میرے بھائی مسجد کے باہر ہم کو ملو. تم کو بھائی وہ ہم دوسرے انداز سے ہم سمجھائے دے رہے ہیں. کام ختم. بھائی جس بھاشا کو سمجھتے ہو اس بھاشا میں الحمدللہ بات کرنے کو تیار ہیں. بھائی کسی سے کمزور تھوڑی نہ ہے، نہ بھائی پیسوں میں کمزور ہے، نہ پاور میں کمزور ہے، نہ علم میں کمزور ہے. الحمدللہ الحمدللہ اللہ تعالیٰ بھائی تکبر کرتا ہے. مقام تو میرے کتنی وجہ امام صاحب سے بھی ہوئی تھی ابھی لاسٹ ٹائم گھر گیا تھا. میں نے ان کو بتایا تھا وہ بھائی آپ غلط لائن میں پڑ گئی ہے، وہ ہے اچھی بات نہیں ہے. مجھے بہت دکھ ہوا آپ کا دیکھ کے. میں نے امام صاحب حق رہا تو آپ بتا دیجیے بھائی، یہ جو باتیں بتا رہے ہیں ان کی آپ کے پاس کوئی کاٹ ہے، ان کا جواب ہے تو آپ وہ دے دیجیے مجھے حدیث کے بھی. میں تو ان کو جا کے بتاؤں گا بھی ایسی بات ہے. نہیں میں کوئی مفتی تھوڑی اور مفتی ہوتا تھا 6 بجے. اب آپ کا جواب بھی نہیں ہے، آپ ویسے ہی بول رہے تو کچھ کسی سے بیٹھ کرنے والا نہیں ہے بھائی. یہ کہ بتائیں بریلوی لوگوں نے میرے نام کمپلین کروا دی تھی کہ ابو IAS کا ایجنٹ ہے. ٹھیک ہے، ان لوگوں سے بیٹھ کرنا بیکار ہے. ختم کیجیے، آرام سے اپنے دین کو دیکھیے، اپنی آخرت کو دیکھیے. جو سامنے بھائی وہ ملتا جائے اس کو دعوت دیتے رہیے، اس کی اصلاح کرتے رہیے، لیکن کسی کے پیچھے ہاتھ دھو کے مت کریے. ٹھیک ہے بھائی. چلو ٹھیک ہے بھائی. ٹھیک ہے بھائی. کہاں سنا آپ؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.